प्रॉब्लम्स हल सिर्फ नमाज पढ़ने से, तहज्जुद पढ़ने से नहीं होती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे जो असलाफ़ गुज़रे हैं और जितने नबी थे, सहाबा, फिर आगे के बुज़ुर्गान, उनमें ऐसे क्या औसाफ थे और क्या एटीट्यूड था उनका, क्या बिहेवियर्स थे उनके, जिसकी वजह से देखिए, मुश्किल इज़ अ पार्ट ऑफ लाइफ, डिफ़िकल्टीज़ आर पार्ट ऑफ लाइफ। ऐसा नहीं था कि उनकी लाइफ में डिफ़िकल्टीज़ नहीं थी, बल्कि ज़्यादा थी। बट व्हाट वाज द रीज़न कि डिस्पाइट डिफ़िकल्टीज़ उन्होंने एक बड़ी प्रोडक्टिव ज़िंदगी गुजारी। अक्सर ऐसा होता है, आपने भी अपनी ज़िंदगी में देखा होगा कि हम नमाज़ें भी पढ़ रहे होते हैं, हम तहज्जुद भी पढ़ रहे होते हैं, हम कुरान भी पढ़ रहे होते हैं, अज़कार भी कर रहे होते हैं, दुआएं भी कर रहे होते हैं, लेकिन ये सब करने के बावजूद एकदम से हम सोचते हैं कि यार क्या फ़ायदा, चेंज तो कुछ हो नहीं रहा और मुझे तो वो चीज़ ही नहीं मिल रही जो मुझे चाहिए। आ जाता है ना, वसवसा आ जाता है कभी कभी कि इतनी दुआओं का, इतनी मेहनत का, इतनी सुन्नतें पढ़ने का, इतने नफल पढ़ने का क्या फ़ायदा हो रहा है आखिर। तो देखिए, समझने की बात यह है कि प्रॉब्लम्स हल होती हैं बिहेवियर चेंज करके। प्रॉब्लम्स हल होती हैं पर्सनालिटी में कुछ ऐसे औसाफ और एट्रीब्यूट्स लाके। प्रॉब्लम्स हल सिर्फ नमाज पढ़ने से, तहज्जुद पढ़ने से नहीं होती हैं। लेट्स बी ऑनेस्ट अबाउट इट। हाँ, अल्लाह की तरफ से कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं जो खालिसतन आजमाइश होती हैं और डिस्पाइट आवर स्ट्रेंथ्स, डिस्पाइट आवर बिहेवियर्स, वो फिर भी आ जाती हैं। जैसे मिसाल के तौर पे, टू नेम वन प्रॉब्लम, अब कुछ लोग बहुत अच्छा कपल है, सारी उनमें खसूसियात हैं, शुक्रगुजारी भी करते हैं, अल्लाह की तवक्कल भी करते हैं, लेकिन अल्लाह की तरफ से खालिसतन आजमाइश आ गई कि औलाद नहीं हो रही, औलाद में डिले है। तो ये वो खालिस आजमाइशें हैं जिसमें डेफिनेटली तहज्जुद एंड दुआ वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होंगी। लेकिन मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम जो हमारी ज़िंदगी में होते हैं, अगर हम एनालिसिस करें तो वो शायद इसलिए होते हैं क्योंकि हम सीख नहीं रहे होते। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु की जो लाइफ है, अगर आप उस पर नज़र डालें तो वन थिंग कम्स टू माइंड कि हज़रत उमर की पर्सनैलिटी बहुत चेंज हुई है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा बनने के बाद बहुत नर्म हुए हैं, बहुत नर्म हुए। आपकी सोच है, यानी जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने नॉमिनेट किया था हज़रत उमर बिन ख़त्ताब को डेथ बेड पे, तो जय्यद सहाबा ने जाके ये एतराज़ किया था कि आप उमर को खलीफा ना बनाएं। मतलब टॉप सहाबा ने जाके एतराज़ किया था, ठीक है। और उसकी वजह ये बताई थी कि ही इज़ वेरी स्ट्रिक्ट, यानी बहुत हार्श हैं उमर बिन ख़त्ताब। और जब उमर ख़त्ताब खलीफा बन गए तो उसके बाद यही सहाबा कहते थे कि ये तो अबू बकर से भी नर्म है। ये सहाबा के अल्फाज हैं कि ये तो अबू बकर से भी नर्म है उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु, ठीक है। तो उनकी लाइफ हमें ये सिखाती है कि इंसान तब्दील हो सकता है, लेकिन कब हो सकता है? जब वो होना चाहे, जब उसे कुछ अपनी गलतियां नज़र आए। दैट इज़ द पॉइंट, ठीक है। ये भी एक बिहेवियर है। अब एक इंसान को गलती नज़र आ ही नहीं रही अपनी, यानी उसके जहन में पॉसिबिलिटी ही नहीं है कि मैं भी गलत हो सकता हूँ, मेरा कोई एटीट्यूड गलत हो सकता है, मेरा भी रवैया गलत हो सकता है, तो फिर उसके लिए चेंज होना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, इस सारे सहाबा को हमने देखा तो इनमें सबसे टॉप क्वालिटी वो है अनवेवरिंग तवक्कुल एंड बिलीफ इन अल्लाह सुब्हानहू व तआला। अब ये तवक्कुल जो है व्हाट इट इज़, और ये बिलीफ क्या है अल्लाह रब्बुल आलमीन में। अभी परसों मेरे एक दोस्त, पुराने दोस्त हैं, बहरीन से आए हुए थे, उन्होंने अपना बड़ा अच्छा एक वाक़या सुनाया। उन्होंने कहा कि अली, मैं बहुत ज़्यादा परेशान था, जहाँ मैं जॉब करता हूँ वहाँ पे जो मेरे हायर अप थे, जो मैनेजर थे, वो बड़ा टॉक्सिक इंसान था, मतलब अकॉर्डिंग टू हिम। और उसके साथ मेरी बड़ी टसल और बड़ी अनबन हो रही थी और मुझे बड़ा डिफ़िकल्ट टाइम दे रहा था। तो मैंने बड़ी कोशिश की कि मेरी ट्रांसफ़र हो जाए उस डिपार्टमेंट से, मैं इसके अंडर से किसी तरह निकल जाऊँ, लेकिन वो मुझे निकलने ही नहीं देते थे, यानी उनका इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा था। तो मैंने सिफारिशें भी करवाईं, मैंने दूसरे डिपार्टमेंट्स को भी अप्रोच किया, उन्हें अपनी परफॉर्मेंस दिखाई एंड दे वर विलिंग टू टेक मी, लेकिन बस सम हाउ मैं नहीं निकल पा रहा था। तो जिसकी वजह से मेरी मैरिटल लाइफ भी बहुत डिस्टर्ब हो रही थी, मेरा बिहेवियर बड़ा डिस्टर्ब हो रहा था। ज़ाहिर है, जब बंदा परेशान होता है, स्ट्रेस्ड होता है, तो फिर उसकी बहुत सी चीज़ें डिस्टर्ब होती हैं। फिर मैंने अपने एक उस्ताद से, जो इंडियन है वहाँ पे एक स्कॉलर, उनसे मैंने बात की। तो कहते उन्होंने मेरी सारी बात सुनी कि इस वजह से परेशान है, ट्रांसफ़र कराना चाह रहा है, लेकिन वो बंदा बहुत तंग करता है, ये वो।
کہتے کہ انہوں نے مجھے ایک بات پوچھی اور میں ہل گیا وہ بات سن کے. انہوں نے کہا کہ مجھے تم نے دل سے بتانا ہے, سچ بتانا ہے. جو اب میں سوال تم سے پوچھنے لگا ہوں وہ سوال یہ ہے کہ سچ بتاؤ, اس سارے پروسیس میں, سفارشیں کرانے میں, ٹرانسفر کی کوشش کرنے میں, اس سارے پروسیس میں تمہارا زیادہ توکل لوگوں پہ تھا کہ اللہ پہ تھا؟ دیٹ از دا کویسچن. اور وہ کہتے ہیں کہ جب انہوں نے مجھ سے سوال پوچھا تو میں ہل گیا اور میرے اندر سے آواز آئی کہ لوگوں پہ. میں دعا ضرور کر رہا تھا لیکن میرا جو توکل تھا, میرا جو بلیف تھا, وہ کس پہ تھا؟ لوگوں پہ, کہ لوگ میرا کام کروا دیں گے. تو ہی سیڈ کہ مجھے آنسر مل گیا. اور دین ہی سیڈ کہ میں نے اپنے عقیدے کو درست کیا, میں نے اپنے آپ کو ٹھیک کیا اور میں نے اللہ سے بات کی کہ اللہ میں شرمندہ ہوں. اس سارے پروسیس میں آئی واز ٹرسٹنگ دا ہیومن بینگس, آئی واز ریلائنگ آن ہیومن بینگس. حالانکہ ہیومن بینگ سے مشورہ لینے میں, اس کو ڈونٹ مس انڈرسٹینڈ کہ ہیومن بینگ سے مشورہ نہیں لے سکتے یا مدد نہیں لے سکتے, بٹ یو گیٹ مائی پوائنٹ. مشورہ لے سکتے ہیں لیکن جو ریلائنس ہے کہ مدد اصل میں کون کرے گا, وہ اللہ حقدار ہے اس کا. ٹھیک ہے. تو ہی سیٹ کہ پھر میں نے اپنا انالیسس کیا, اللہ سے معافی مانگی اور میں نے دعا کی اللہ سے, سجدے میں گرا کہ اللہ میری ریلائنس ہٹ ہوئی تھی اور آئی واز ریلائنگ آن ہیومن بینگس, لیکن اب آئی ریلائی آن یو, آپ نے کام کرانا ہے اللہ تعالیٰ. اور ہی سیڈ کہ میراکولسلی وہ جو آیا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو کوئی بھی اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ اسے نکال لے گا. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اللہ اسے وہاں سے دے گا کہ اس کا گمان بھی نہیں جاتا. سورۃ طلاق کی آیت. کہتے کہ میں نے وہ آیت پوری ہوتی دیکھی کہ میں یہ دعا کی, 2-3 دن گزرے, روزانہ میں اپنی نیت کو ریوائز کرتا تھا, اے اللہ صرف آپ سے مدد مانگ رہا ہوں. اب دیکھیں نا, یہ عقیدہ ریوائز ہوتا ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں. حالانکہ یہ 17 بار ہم پڑھتے ہیں. اگر فرض نماز صرف لے لیں 5 وقت کی تو 17 بار سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے, اگر فرض کی صرف بات کریں, سنتوں کی نہیں. ٹھیک ہے. تو 17 بار یہ عقیدہ ریوائز ہوتا ہے. تو بہرحال ہی سیٹ کہ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ ویسے ہی رینڈملی میری ملاقات ہوئی, ایک بہت انفلوئنشل وہاں پہ کوئی ہے شخص جو کہ پولیٹکس میں بھی تھوڑا ہے. اینڈ ہی سیٹ کہ بس باتوں اس نے پوچھا ہاؤز ورک گوئنگ, یہ وہ عربی ہے تو میں نے تھوڑا سا بتایا. تو وہ ان کے جاننے والے نکلے جو اس کے باس تھے. انہوں نے کہا کہ فکر نہ کرو, اگر تم پریشان ہو بہت زیادہ تو میں بات کرتا ہوں, تمہارا کام انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل سے ہو جائے گا. اینڈ ہی سیٹ کے کام ہو گیا, یعنی انہوں نے بات کی, میری ٹرانسفر ہو گئی. تو یہ کئی لوگوں کے واقعات ہیں کہ جب انہوں نے اپنی انٹینشن کو ریوائز کیا, جب انہوں نے, کیونکہ اللہ رب العالمین جو ہے بہت غیرت والا ہے. اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ انسان اللہ پہ ریلائی کرے, اور اللہ تعالیٰ کو غیرت آتی ہے جب انسان دوسروں پہ زیادہ ریلائی کرتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کو چھوڑ کے. تو دیکھیں یہ چیز بہت ضروری ہے. صحابہ میں یہی چیز تھی, دیر انویورنگ توکل اینڈ بلیف ان اللہ. دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے, کوئی پرابلم آ جائے, مطلب وہ اتنا زیادہ مان تھا انہیں اللہ پہ, اتنا زیادہ انہیں مان تھا اللہ پہ کہ ابو ذر غفاری کا تو اس لیول کا توکل تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو نصیحت کی کہ ابو ذر جب مانگ اللہ سے مانگ اور کسی سے نہ مانگ. حالانکہ یہ ایک ایسی نصیحت ہے جو انڈرسٹینڈیبل ہے کہ اس کا میننگ ایکچولی یہ ہے کہ ریلائے دوسروں پہ مت کر, اصل میں اس کا یہ میننگ ہے. ابو ذر نے اتنا لٹرل لیا اس ایڈوائس کو, اتنا لٹرل لیا اس ایڈوائس کو کہ ساری عمر انہوں نے کسی کو یہ بھی نہیں کہا کہ مجھے پانی پلا دو, ساری عمر یہ بھی نہیں کہا کہ میرا یہ کام کر دو, حالانکہ جو جائز کام تھے. ساری عمر انہوں نے اللہ رب العالمین کی مدد پکڑی, یعنی اس لیول پہ انہوں نے لٹرل لیا اس بات کو. ٹھیک ہے. تو دیٹ واز دا ڈفرینس جو صحابہ اور ہمیں ڈفرینشیٹ کرتا ہے.